अस्सलाम वालेकुम, गुड आफ्टरनून, वेलकम टू व्हाट्सएप टीवी चैनल। मैं हूं शाहिद कुरैशी और आप देख रहे हैं हमारे चैनल के जरिए बताया जाने वाला आपका अपना खास प्रोग्राम व्हाट्सएप अनकट। नाजरीन, हमारे आज के इस संडे के खास प्रोग्राम में हमारे स्टूडियो में एक गेस्ट मौजूद है। मैं उन्हें इंट्रोड्यूस करना चाहता हूं हमारे नाजरीन से, और उनका काफ़ी अहम इम्पॉर्टेंट मूवमेंट चला रहे हैं इस वक्त हैदराबाद में ही नहीं सारे हिंदुस्तान में। ये मूवमेंट काफ़ी जोर पकड़ रहा है और वो डायरेक्ट रिलेटेड आवाम से है, कॉमन आदमी से ये मूवमेंट रिलेटेड है। बहुत अच्छा मूवमेंट है और हम चाहते थे कि हमारे चैनल के जरिए इनको इंट्रोड्यूस करें। आइए मैं इनका नाम बता देता हूं। मोहम्मद इलियास शमसी साहब हमारे स्टूडियो में मौजूद है और डायरेक्ट ज़कात मूवमेंट, जी हाँ नाजरीन, डायरेक्ट ज़कात मूवमेंट ये चला रहे हैं। पिछले एक साल से काफ़ी रिस्पांस आया है पब्लिक से, क्योंकि रमज़ान करीब आ रहा है। इसीलिए हम चाहते थे कि इलियास साहब को आवाम से इंट्रोड्यूस कराएं और वो जो मुद्दा आज लेकर चल रहे हैं, इम्पॉर्टेंट मुद्दा, ज़कात आखिर है क्या चीज़, ज़कात किन्हें मिलना चाहिए, ज़कात के बारे में आवाम को जितनी नॉलेज नहीं है उस पर हम डिस्कशन करेंगे। आज के संडे के इस प्रोग्राम में इलियास साहब मौजूद है। हमारे आज का डिस्कशन का उन्वान यही है, ज़कात का। उससे पहले हम आपको बताना चाहते थे कि इससे कबल हमने जिन्हें गोल्डन तेलंगाना वेलफेयर एसोसिएशन के नुमाइंदे जो ताहिर बिन जाफर रियाद से आए थे, हमारे स्टूडियो से नाजरीन से बात करे थे, उन्होंने हमारे व्हाट्सएप चैनल की जानिब से जितने कॉल्स उनको मिले थे उसमें से कुछ लोगों को सेलेक्ट करके उन्होंने अपनी जानिब से मदद दी है और वो फोटोज़ हमें भिजाए हैं। हम वो फोटोज़ आपको बताना चाहते हैं, एक बार देख लीजिए। ये चंद फोटोज हमें भिजवाए गए थे गोल्डन तेलंगाना वेलफेयर एसोसिएशन की जानिब से। ताहिर बिन जाफर जो हमारे स्टूडियो आए थे, नाजरीन से बात किए थे, उसमें से जितने लोगों को उन्होंने सेलेक्ट किया है उनमें कुछ इमदाद तकसीम की गई थी, उस पर वो फोटोज उन्होंने हमें भेजे हैं। हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं ताहिर बिन जाफर का और चाहते हैं कि बहुत से लोग इनसे, उनकी तंजीम से फ़ायदा उठाए। आज के हमारा जो दूसरा सब्जेक्ट और इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट ये है कि डायरेक्ट ज़कात मूवमेंट। जी हाँ नाजरीन, डायरेक्ट ज़कात मूवमेंट चला रहे हैं। मोहम्मद इलियास शमसी साहब फाउंडर हैं इस मूवमेंट के, पिछले एक साल से चला रहे हैं। हिंदुस्तानी नहीं बल्कि सारी दुनिया में इस मूवमेंट से वाकफियत करवाना चाहते हैं। एक बार इनके मूवमेंट का मकसद हम एक पैम्पलेट की शक्ल में हमें इन्होंने दिया है, वो एक बार देख लेते हैं।
प्रोग्राम शुरू करने से पहले हम एक बात हमारी चैनल की जानिब से ये क्लियर कर देना चाहते हैं कि ये जो आज का हमारा सब्जेक्ट है वो डायरेक्ट आवाम से रिलेटेड है और हम किसी पर तनकीद नहीं कर रहे हैं, किसी ज़कात सेंटर्स पर तनकीद नहीं कर रहे हैं, ज़कात वसूल करने वालों पर तनकीद नहीं कर रहे हैं, लेकिन क्या चल रहा है, हकीकत क्या है ज़कात की और ज़कात किसको मिलना चाहिए, इस पर हम आज बात कर रहे हैं। मोहम्मद इलियास शमसी साहब हमारे स्टूडियो में मौजूद है, आप भी उनसे बात कर सकते हैं। सबसे पहले मैं इनके मूवमेंट का आपको एक सरसरी तौर पर इंट्रोडक्शन करा दूं। ज़कात का हकदार कौन? सबसे पहले रिलेटिव्स, रिश्तेदार, ये इनका मूवमेंट है। ज़कात माफिया तैयार हो चुका है आज सारे हिंदुस्तान में। ज़कात माफिया इन्होंने नाम दिया है। फेक मदरसा, फेक एनजीओ ऑर्गेनाइजेशन, फेक जमातें, फेक दावा सेंटर्स के खिलाफ ये मूवमेंट चला रहे हैं। इलियास साहब फाउंडर है। आपकी ज़कात का हकदार कौन, गरीब या ज़कात माफिया? 80 रुपए की साड़ी, 60 रुपए की लुंगी, 20 रुपए का तुवाल, 25 किलो चावल, 2 किलो आटा, ये ज़कात है। जी हाँ, ये काफी डिस्कशन का उन्वान है। नाजरीन हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं इलियास शमसी साहब, हम उनका वेलकम करते हैं हमारे चैनल पे। इलियास साहब आपका बहुत बड़ा खैर मकदम है। आपके मूवमेंट के बारे में पहले कुछ हमारे नाजरीन को बताइए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहली बात मैं शुरुआत में ये कह दूं कि ज़कात से रिलेटेड शरई जो मसाइल है वो हम यहाँ डिस्कस करने के लिए नहीं बैठे हैं, बल्कि ज़कात की अदायगी और ज़कात की अदायगी में जो आज रुकावटें बन चुकी हैं इंशाअल्लाह ताला उसी पर बात होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सूरह तौबा की आयत नंबर 60 में तकरीबन 8 मत बताता है कि जिन्हें ज़कात और सदक़ात देने का हुक्म आया है, जिसमें फ़ुक़रा आते हैं, मसाकीन आते हैं। फिर रिक़ाब से मुराद ये है कि कैदियों को छुड़ाने के लिए ज़कात देनी चाहिए। अगर कोई मक़रूज़ है, अगर कोई कर्जदार है, तो उस कर्जदार के कर्ज को अदा करने के लिए ज़कात देने का हुक्म आया है। उसके साथ साथ फी सबीलिल्लाह से मुराद यहाँ पे अल्लाह की राह में जिहाद करना है और जिहाद बिस्सैफ मुराद है यहाँ पर। उसके बाद आमिलीन जो लोग ज़कात उसूल करते हैं उनकी तनख्वाहों के लिए, और मुअल्लिफ़ल क़ुलूब यानी जो दीन इस्लाम के सिलसिले में अपना दिल नरम रखते हैं, जो गैर मुस्लिम है, जो इस्लाम में आना चाहते हैं, उन्हें ज़कात देने की बात की गई है। और उसके साथ साथ जो मुसाफिर हैं उन मुसाफिरीन के लिए रहने के लिए मुसाफिर खाने की बात की गई है कि उन्हें ज़कात देना है। अब आइए नाज़रीन अब इस बात पर गौर करें कि आखिर हमारी ज़कात कौन ले जा रहे हैं। उमूमन देखा जाए तो दो लोग ज्यादा इसमें नजर आते हैं। सबसे पहले आते हैं दीनी मदारिस और उसके बाद आते हैं हमारी अपनी जमातें, एनजीओस। डायरेक्ट ज़कात मूवमेंट के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह उलमा है। मैं खुद एक मस्जिद का खतीब हूं और शहर के नामवर उलमा से मेरी अपनी सोहबत रही है। मैं उनके यहाँ अदब व ज़न तय कर चुका हूं, उनके यहाँ पढ़ा भी हूं अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन जो तबीयत के अंदर जो एक किस्म की बेचैनी है, उस बेचैनी को इस ज़कात मूवमेंट के जरिए दूर करने की कोशिश की जा रही है। उस बेचैनी का नाम है कि ज़कात जो लोग आज उसूल कर रहे हैं 1975 और 1980 में अगर देखा जाए तो वो एक मामूली सा सूटकेस लेकर हैदराबाद आए थे। उनके यहाँ लेने के लिए, मकान लेने के लिए किराया भी मौजूद नहीं था। लेकिन आज उनके इंतकाल के बाद उनकी जगह को कब्जे में रखने के लिए उनकी मैयत को तक उस मदरसे के अंदर दफनाया जा रहा है। कोर्ट के अंदर मैटर जा रहा है और कोर्ट के जरिए जो असल मदरसे के जो बानीन हैं वो बेचैन है कि इस मदरसे को जो कायम किया गया था उसे जैसे तैसे चलाया जाए। आज बाद ऐसी जमातें हैं और जमातों के अगर आप दफ्तर को जाकर देखें तो आपको सबसे पहले एसी तो मिल जाएगा, उसके साथ साथ ऐसी गालिनें मिलेंगी और ऐसी लिफ्ट मिलेंगी कि कॉर्पोरेट ऑफिस जुबली हिल्स और बंजारा हिल्स पीछे रह जाए। नई गाड़ी ली जा रही है। जमात के अमीर साहब अमीर बनने के बाद नई गाड़ी लेते हैं, लेने के 8 दिन बाद उन्हें महसूस होता है कि इस मेरी गाड़ी की सीट बराबर नहीं है, लिहाजा उस गाड़ी को अपने सिल्लार में डालकर रख देते हैं और महीने वो नई गाड़ी जो 8 दिन पुरानी है वो सिल्लार के अंदर सड़ती पड़ी रह रही है। बाद ऐसे दावा सेंटर्स हैं जो इस बात का दावा करते हैं कि हम दावत दीन का काम कर रहे हैं, जब अगर उनकी जिंदगियों पर अगर नजर डाली जाए तो आज उनके लिबास को अगर देखा जाए तो कमोबेश वो 10,000 रुपए की मोची से खरीद कर सैंडल और जूते पहन रहे हैं।
زکات کسے دے رہے ہیں؟ زکات دینے کا مقصد یہ ہے کہ کسی غریب کو زکات کا مالک بنایا جائے. یہاں پر مالک ایک عالم بن رہا ہے یا کوئی جماعت کا ذمہ دار بن رہا ہے یا کوئی این جی او بن رہا ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ سب چور ہیں. کچھ اچھے لوگ بھی ہیں, وہ بھی اچھا کام کر رہے ہیں. جس طرح اگر آپ پیڑ یا پودا اگر کہیں فصل اگر آپ کرتے ہیں تو اس فصل کے ساتھ کچھ جنگلی جھاڑ بھی اگ جاتے ہیں, تو سب سے پہلے کسان جو کام کرتا ہے ان اطراف میں اٹھنے والے جنگلی جھاڑوں کو صاف کرتا ہے. ان جنگلی جھاڑوں کو, ان جنگلی پودوں کو صاف کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اصل جو پودے کو غذا ملنی ہے وہ جنگلی پودے غذا کھا جاتے ہیں. ڈائریکٹ زکات موومنٹ بھی اسی کسان کا رول ادا کر رہا ہے, تاکہ جو حقیقت میں کام کرنے والے مدرسے ہیں. پرانے شہر میں ایک ایسا مدرسہ ہے, میں یہاں پر کسی کا نام لینا نہیں چاہوں گا, کہ آج کی تاریخ میں قائم ہوئے 40 سال ہو گئے, وہ لوگ صدقے کا بکرا تک لینے تیار نہیں. وہ لوگ آج تک زکات نہیں لیے. جب ہم نے ان سے دریافت کیا کہ وہ سب مدرسے چل رہے ہیں, آپ بھی مدرسہ چلا رہے ہیں, آپ زکات کیوں نہیں لے رہے ہیں؟ تو ان کا کہنا یہ تھا کہ جب اللہ پاک, اللہ کا گھر پاک, تو جہاں پہ تعلیم دی جا رہی ہے اللہ کے کلام کی, تو ہم پاک مال کے ذریعے ان بچوں کو حافظ اور عالم بنانا چاہتے ہیں. ہم بالکل نہیں چاہتے کہ مال کا میل اللہ کے کلام پر استعمال ہو. اور اس سلسلے میں جب مزید بات کی گئی تو چند لوگوں نے کہا کہ بھئی جب اللہ کے گھر پر زکات نہیں تو اللہ کے کلام پر زکات. تو لوگوں نے اعتراض کیا کہ بھئی یہاں پہ اللہ کا کلام نہیں ہے بلکہ غریب بچوں کو دیا جا رہا ہے. اس میں بھی جب تحقیق کی گئی تو پتا چلا کہ نابالغ بچوں کو زکات دینا ہی نہیں ہے. جب بچے کے ماں باپ موجود ہے تو مدرسے والے کیا باپ بن کے حیثیت میں زکات وصول کر رہے ہیں یا ان کی ماں کی حیثیت میں وصول کر رہے ہیں؟ اگر یتیم بھی ہے تو ماں کے انتقال کے بعد خالہ کا درجہ ماں کا بن جاتا ہے, باپ چاچا کا مرتبہ باپ کے برابر ہو جاتا ہے. تو آپ ان کے اپنے رشتہ داروں کو مالک بنائیے. زکات کا سب سے اہم مسئلہ یہ ہے کہ زکات کے اندر مالک بنانا ہے. یہاں پہ جو مالک بنانے کا معاملہ ہے وہ مالک آپ کسی تھرڈ پارٹی کو بنا رہے ہیں جو ادارے چلا رہے ہیں. ہم اس بات کی تائید نہیں کرتے ہیں کہ اداروں کو دینا بند کر دیا جائے, ہم اس بات کی تائید کرتے ہیں کہ تحقیق کر کے دیا جائے. اس سلسلے میں آپ کا اپنا ریسرچ ہو. کہیں ایسا نہ ہو کہ مدرسے میں پڑھانے والا ناظم اے سی روم میں بیٹھے اور اسی مدرسے میں پڑھانے والا بیچارہ معلم 2000-3000 کی تنخواہ میں قسم پرسی میں زندگی گزارے. اسی مدرسے میں پڑھنے والا بچہ موٹا چاول کھائے, ایسی دال کھائے جو کہ بگار والی ہی نہ ہو. ان چیزوں کے خلاف ڈائریکٹ زکات موومنٹ کام کر رہا ہے. اور الحمدللہ صرف حیدرآباد شہر ہی نہیں بلکہ دلی سے لے کے کیرلا تک اس سلسلے میں لوگ آگے آئے ہیں, تائید کر رہے ہیں. ہمارا اپنا مقصد ریفارم ہے, اصلاح ہے. جو بھی بھائی ہمارا غلطی کر رہا ہے, ڈائریکٹ زکات موومنٹ یہ نہیں چاہتا ہے کہ وہ اپنی غلطی کے عوض جہنم میں جلے, بلکہ وہ بھی جنت میں اہل حق کے ساتھ رہے. یہی ڈائریکٹ زکات موومنٹ کا مقصد ہے. اور ہم نے جو ایک نعرہ دیا ہے, ہمارا اپنا نعرہ ہے کہ آپ کی زکات کا پہلا حقدار آپ کا اپنا رشتہ دار. کیوں کہ جب ایک فیملی میں اگر ویل آف آدمی ہوگا, زکات دینے کے قابل ہوگا, وہ اپنے ہی خاندان میں سے کسی ایک نوجوان کو ٹھہرا کر کاروبار لگا دے, اس کی ضرورت پوری کر دے. کوئی مقروض ہے اس کا قرض ادا کروا دے. ایک آدمی کو دینے سے اس کی کمر کو سیدھی کرنے سے اگلے سال آگے چل کر وہ خود زکات دینے کے قابل بن جائے. یہ زکات دینے کا مقصد ہے, نہ کہ 80 روپے کی ساڑی دیں, 20 روپے کا توال دیں, واپس پلٹ کر وہ پھر بازار میں بکنے کے لیے آ جائے, وہ کسی کے استعمال میں نہ ہو. کیونکہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں کہا ہے کہ آپ وہ ایمان کی بلندی کی وہ نشانی ہے کہ آپ اپنے لیے جو پسند کرتے ہیں وہ اپنے بھائی کے لیے بھی پسند کریں. جب آپ 1000 روپے کا شرٹ پہننا پسند کرتے ہیں تو 10 آدمی کو 100 روپے کے شرٹ مت پہنائیے, 1000 کا پہنائیے. نہیں پہنا سکتے تو معیاری 500 کا پہنائیے. کیوں؟ آپ جو کچھ بھی زکات صدقات اللہ کی راہ میں دے رہے ہیں وہ آدمی کو نہیں دے رہے ہیں بلکہ اللہ کو دے رہے ہیں, وہاں جمع کر رہے ہیں. یہ کرنٹ اکاؤنٹ ہے. اب آپ سوچئے اپنے کرنٹ اکاؤنٹ میں کچرا جمع کر رہے ہیں یا اچھا مال جمع کر رہے ہیں, یہ آپ کے اپنے چوائس کے اوپر ہے. یہی زکات ڈائریکٹ زکات موومنٹ کا مقصد ہے اور یہی ہم عوام کے درمیان لا رہے ہیں. الیاس صاحب, یہاں پر میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. کیا زکات ایکچولی کب دینی چاہیے؟ زکات کے ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کیا ہے اسلام کے حساب؟ دیکھیے صاحب, زکات کی جہاں تک بات ہے, زکات کے لیے پرٹیکولر رمضان از ناٹ دا کنڈیشن. یہ ہمارے بےحد معافی چاہتا ہوں اور معذرت کے ساتھ کہتا ہوں کہ ہم نے جو لفظ استعمال کیا ہے زکات مافیا, یہ زکات مافیا کی ہی چال ہے. کیونکہ رمضان کے اندر ہر چیز کا ثواب بڑھ کے ملتا ہے,
نماز بھی اگر آپ پڑھتے ہیں تو اس کے اندر بھی درجات بڑھ جاتے ہیں, آپ خیرات بھی کرتے ہیں تو درجات بڑھ جاتے ہیں. تو ہمارے زکات مافیا نے بھی یہ کام کر دیا کہ اسے لا کر رمضان سے جوڑ دیا. زکات کی شرط یہ ہے کہ آپ کے یہاں جو مال ہے جس کے اوپر زکات نکلتی ہے, 1 سال اگر ہو جائے تو آپ کو زکات دینی ہے, چاہے وہ شوال کے مہینے میں ہو یا بقرعید کے مہینے میں ہو یا محرم کے مہینے میں ہو. جب کبھی بھی اس کا پیریڈ 1 ایئر ہو جاتا ہے آپ کو ادا کرنا ہے. اس مسئلے پر سب متفق ہے, اہل سنت الجماعت متفق ہے, اہل حدیث متفق ہے, تبلیغی جماعت متفق ہے, جماعت اسلامی متفق ہے, سب متفق ہے. لیکن بات پھر وہی آ جاتی ہے کہ ثواب کا لالچ دے کر, دیکھیے جتنی بھی آپ کو زکات دینی ہے, صدقات کرنے ہیں, نماز پڑھنی ہے, روزہ رکھنا ہے, ثواب تو ملے گا ہی ملے گا, لیکن اس کا مقصد اللہ کی رضا ہونا چاہیے, اللہ کی خوشنودی ہونا چاہیے. جب اللہ کی خوشنودی کے لیے عمل کیا جائے گا تو رمضان کیا غیر رمضان میں بھی آپ کو انشاءاللہ تعالی اس سے بڑھ کر ثواب ملے گا. آپ کا ایک سلوگن مجھے بہت پسند آیا, اس میں کہا گیا ہے کہ کاندھا غریب کا نشانہ مافیا کا, یہ کیا ہے؟ جی جی جی, دیکھیے عموماً ہوتا یہ ہے کہ لوگ کسی کو سامنے ڈال کر نشانہ لگاتے ہیں. تو ہم نے ایک کارٹون بنایا کہ اس کارٹون پہ یہ دیا گیا کہ کھاندہ غریب کا رکھا گیا اور زکات مافیا کو, کیونکہ زکات جتنی بھی اصول کی جاتی ہے غریبوں کو بتا کر. میرے بھائی میں یہاں پر بے حد معافی چاہتے ہوئے بات کہہ دوں کہ پچھلے سال یا پھر اس سے اور چند سال پہلے آپ نظر دوڑا کر دیکھ لیں کہ زکات کی تقسیم کے لیے یا پھر راشن تقسیم کے لیے پروگرام آرگنائز کیے جاتے ہیں اور غریب کو ذلیل کر کے اس کے ہاتھ میں کچھ دیا جاتا ہے, یعنی غریب کو سامنے رکھا جاتا ہے, اس کے ہاتھ میں دیا جاتا ہے. اور میں حلفیہ کہہ رہا ہوں اور قیامت کے دن میں اللہ رب العزت کے سامنے بھی یہ بیان کہنے کے لیے تیار ہوں کہ جو لوگ فوٹوگرافی کرتے ہیں, جو لوگ پروگرام کرتے ہیں, ان کی اپنا جیب کا 1 روپیہ نہیں ہوتا ہے. زکات کسی اور کی ہوتی ہے, لینے والا کوئی اور ہوتا ہے. یہ بیچارے درمیانی آدمی, کمیشن ایجنٹ, کفاف 40% کھانے والے سب آتے ہیں اس میں, ملا بھی آ گئے, NGO آ گئے, سب آ گئے. یہ 40% کے کمیشن ایجنٹ ہے زکات مافیا. یہ لوگ اپنے 40% کے لیے چھپانے کے لیے, عوام کو نہیں معلوم, یہ 40% کمیشن کھاتے ہیں کفاف کے اندر. جو کچھ بھی زکات, ایک ایسٹیمیٹ ہے کہ حیدرآباد کے اندر 200 کروڑ کے اوپر زکات نکلتی ہے. میں مڈل کلاس کی بات کر رہا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہائی کلاس ہے انشاءاللہ وہ بھی آگے آپ کو بتاؤں گا کہ یہ جو زکات نکلتی ہے, زکات کے اندر 200 کروڑ کا 40% نکال لیجیے. اب یہ کروڑ پتی نہیں بنیں گے تو کیا بنیں گے؟ یہ لوگ غریب کو سامنے رکھ کر, غریب کو ذلیل کر کے, غریب کی فوٹوگرافی کر کے, غریب کی فوٹو کو بروچر پہ ڈال کے, ایک ان ذلیلوں نے ملٹی کلر بروچر, 100 روپے کا ملٹی کلر بروچر بنایا ہے زکات وصول کرنے کے لیے, لے جا کر دے رہے ہیں. دیکھو صاحب ہم کتنے غریبوں کو دیے. میں ان سے اس چینل کے ذریعے ایک ہی بات کہوں گا کہ اللہ نہ کرے اگر کل کے دن تم غریب بن جاؤ, تمہاری ماں بہن کو ذلیل کر کے اگر فوٹو کھینچ کے اسی طرح چھاپا جائے تو تمہارے دل پہ کیا گزرے گا. یہ ان کے لیے پیغام ہے. الیاس صاحب چلیے, یہ تو بڑا بہترین عنوان آپ نے چھیڑا ہے, لیکن زکات آخر دے تو کیسا دے؟ اب یہ تنظیمیں بن گئے ہیں, اکثر لوگ سعودی, امریکہ وغیرہ سے جو بھی حیدرآبادی ہے یا ہندوستانی ہے, ان تنظیموں کے ذریعے زکات پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں, شاید پہنچ رہا ہو, لیکن آپ کے موومنٹ کے بیس پر زکات کیسی پہنچانی چاہیے؟ دیکھیے صاحب, سب سے پہلا ہم نے جو سلوگن دیا ہے اور ہمارا اپنا مقصد بھی یہی ہے کہ آپ کی زکات کا پہلا حقدار آپ کا اپنا رشتہ دار. چاہے آپ نے بات بڑی پیاری چھیڑی ہے کہ NRIs اور باہر رہنے والوں کی بات, تو کیا NRIs کے تمام فیملیز, ان کے خاندان ویل آف ہے؟ سب سے پہلے انہیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے. اگر ویل آف نہیں ہے تو آپ اپنے خاندان میں سے چن کے نکالیے. 1 مہینے میں زکات دے دینے سے اور 1 مہینے کا خرچہ دینے سے, زکات کو توڑ توڑ کر دینے سے زکات کے مقصد کو ختم ہو رہا ہے. یہ جتنے راشن بانٹنے والی جتنی دکانیں ہیں, ان دکانوں سے ہم نے ایک سوال کیا کہ بھئی آپ رمضان میں راشن تقسیم کر رہے ہیں, 1 مہینہ غریب کھا لے گا, 11 مہینے کیا وہ ہوا کھائے گا؟ کیا وہ 1 مہینہ غریب ہے اور 11 مہینے امیر ہے؟ کیا ثواب 1 مہینہ اس کو کھلانے سے اور 11 مہینے نہیں کھلانے سے؟ الحمدللہ میں نام نہیں لینا چاہوں گا, ایک آرگنائزیشن بہت بڑے پیمانے پر, وہ امریکہ اور حیدرآباد دونوں جگہ کام کرتی ہے, تو انہوں نے ایک پروگرام میں مجھے دعوت دی تھی, تو میں نے ان سے یہی سوال کیا, تو انہوں نے فوراً سے کہا کہ الیاس صاحب جب آپ اتنی بات کر رہے ہیں تو آپ کیا کر سکتے ہیں بتائیے. میں نے کہا کہ حکم کریے, میں آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں. انہوں نے کہا کہ آپ حیدرآباد سے ہمیں بیواؤں کی لسٹ نکال کر دیجیے اور ان بیواؤں کو ہم دیکھیں گے, اور 1 مہینہ راشن نہیں بلکہ ہم 1 سال راشن دیں گے. یہ NRIs کو کرنے والا کام ہے کہ 1 مہینے آپ کام کر کے ثواب کی چکر میں جائیں گے تو 11 مہینے کون کرے گا؟ پھر 11 مہینے قوم کا ذمہ دار کون ہے؟ 11 مہینے NRI کا ذمہ دار نہیں ہے کیا؟ اسے 11 مہینے کا درد نہیں ہے؟ الحمدللہ ہم نے سروے کروا کر 3000 بیواؤں کا سروے انہیں کے حوالے کیا.
सर्वे के बाद उन्होंने 500-600 बेवाओं का मुस्तहिक पाया। बाद ऐसी बेवाएं थी जो वेल ऑफ थी, जिनके बच्चे भी बाहर थे, जिनके बच्चे कमाने वाले थे। बाद ऐसी बेवा थी जो 24-25 साल की थी, वो लोग टेलरिंग करके जी रही थी। तो उन्होंने 500-600 बेवाओं को निकाल कर आज अल्हम्दुलिल्लाह महाना राशन दे रहे हैं। तो एनआरआईज के लिए पैगाम यही है कि आप अगर ज़कात देना चाहते हैं तो सबसे पहले अपना खानदान देखिए, नहीं तो आप अपना मोहल्ला देखिए, उसके बाद आप शहर में आइए, उसके बाद आप मुल्क में आइए। आप ज़कात ऐसे लोगों के हवाले करते हैं। मैंने खुद प्रैक्टिकली, मैं आज आपके सामने जो बैठा हूं, मैं 12 साल तजुर्बे के साथ बैठा हूं। मैं ऐसे तैसे नहीं बैठा हूं कि मुझे एक मामला समझ में आ गया, मेरे दिमाग में एक बात आ गई कि मैं आगे आपसे बात करने, ऐसी बात नहीं है। 12 साल तजुर्बा, मैं दीनी मदारिस के साथ जुड़ के रहा, मैं तंजीमों के साथ जुड़ के रहा, मैं एनजीओ के साथ जुड़ के रहा। वहां जो चीजें होती है उसी की बुनियाद पर मैं आपसे बात कर रहा हूं कि आप सबसे पहले मुस्तहिक कौन है उसकी तो जांच कीजिए। कई ऐसे मुस्तहिक होते हैं जो अपने चेहरे पर मुस्कुराहट रखते हैं लेकिन मांगने की हिम्मत नहीं करते। अल्लाह रब्बुल इज्जत उन्हें देने का हुक्म कर रहा है कि जिनकी, अभी चंद दिन पहले एक मीटिंग में एक साहब ने मुझसे कहा कि इलियास साहब, मेरे ड्राइवर की तनख्वाह 12 साल है और मेरे पास जो डीटीपी ऑपरेटर काम करता है उसकी तनख्वाह 9,000 है। अब आप बताइए ज्यादा मुस्तहिक कौन है? 9,000 वाला पढ़ा लिखा ग्रेजुएट बीकॉम जो 9,000 तनख्वाह पे उन्हें ज़कात का मुस्तहिक है, या जो कुछ पढ़ा लिखा नहीं है, खाली कार चला के 12,000 तनख्वाह ले रहा उन्हें है? ये एक बहुत बड़ा माशी एक मसला पैदा हो चुका है कि आज पढ़ा लिखा नौजवान कुछ करना चाहता है लेकिन उसके लिए, करने के लिए वो पढ़ा लिखा है कैसे मांगेगा, और शर्म मार जाती। पूछेगा भी तो लोग बोलेंगे अरे इतने पढ़े लिखे हैं, हट्टे कट्टे तुम कमा लेते क्यों नहीं? लोग ये बोलते अरे नहीं मैं तो वो ड्राइवर को दूंगा, जबकि ड्राइवर उस नौजवान से ज्यादा कमा रहा है। लिहाजा इन चीजों को, इन एंगलों को समझने की जरूरत है। और अल्लाह ताला जब मुसलमानों को, जब इंसानों को अशरफुल मखलूकात का दर्जा दिया है तो उस अशरफुल मखलूकात के अपने जहनी फिरासत को इस्तेमाल करते हुए आपको जांचना चाहिए। आप मामूली टमाटे खरीदना है तो जाके मंडी पे 10 बार चुन के लेते। ज़कात देने के मामले में जो कि फर्ज है आपको, आप वहां पे चुनना नहीं चाहते। जब आप अपनी नमाज खुद पढ़ते हैं, ये तो नहीं है कि नमाज स्पॉन्सर कर दो, ठीक है भैया मस्जिद में जितने मोहल्ले वाले 100-100 रुपए दे देंगे, नमाज पढ़ लो, होगी नहीं आपकी नमाज। फिर ये ज़कात कैसे हो गई कि आप उनको दे दो वो दे देंगे? जिस तरह नमाज फर्ज है, आप खुद को नमाज पढ़नी है, उसी तरह ज़कात भी फर्ज है। आपको खुद को आगे बढ़ के मुस्तहिक अफराद को ढूंढ के देना चाहिए। बड़ा अच्छा मूवमेंट चला रहे हैं इलियास शमसी साहब। लैंड माफिया सुना, अंडरवर्ल्ड माफिया सुना, गोल्ड स्मगलर सुना, यहां तक के वक्फ बोर्ड की जायदादों पर कब्जा करने वाला माफिया भी सुना। लेकिन आज हमारे सामने जो आया है वो है ज़कात माफिया, यानी कि ज़कात के नाम पर जो माफिया चलाया जा रहा है आज हैदराबाद में नहीं सारे हिंदुस्तान में। तो इस पर कौन काबू पाएगा? क्या ये लोगों पर केसेस नहीं होंगे? क्या इन लोगों को ढूंढकर, जैसा कि इलियास साहब ने कहा है कि ज़कात लेने वाले चंद ऑर्गेनाइजेशंस के पास लग्जरी गाड़ियां हैं और गरीब जाकावा है, भूखा है, नंगा है, और ज़कात के तंजीमों के अहदेदारों के ने लग्जरी गाड़ियों पे, एसी कमरों में, एसी घरों में अपने बीवी बच्चे खुश, अपना खानदान खुश, ज़कात के पैसों से। कहां का इंसाफ है ये? इलियास साहब, एक सवाल मैं कहना चाहता हूं। हैदराबाद में आप कुछ ऐसे लोगों को भी जानते होंगे शायद, अगर इन सब से ज़कात सही ये लोग निकाल दें तो मैं समझता हूं आधे शहर के गरीब हट जाएंगे। जी, मैं नाम तो नहीं लेना चाहूंगा लेकिन बहुत प्यारा आपने सवाल किया है। हैदराबाद में 10 से 15 ऐसे लोग हैं जिनके अपने करोड़ में एम्पायर हैं। किसी का 200 करोड़ का एम्पायर है, किसी का 300 करोड़ का एम्पायर है, किसी का 2000 करोड़ का भी एम्पायर है, और उनके नाम तो तकरीबन अखबारात में, टीवी में चलते ही रहते हैं। लेकिन इनके हमने एक रफ एस्टीमेट निकाला और चंद साल पहले हमने एक पर्चा भी मस्जिदों के पास सर्कुलेट किया था कि हमारा अपना एस्टीमेट है कि अगर ये लोग ज़कात निकालें, इनके अपना ओवरऑल जो एसेट होता है, ओवरऑल इनकी जो जायदादें होती है वो 1 लाख करोड़ की बनती है। 1 लाख करोड़ में 2.5% ही निकालते हैं तो 2,500 करोड़, ये तो केसीआर के बजट से ज्यादा हो गया, डबल हो गया। केसीआर साहब 12,500 जो है 12,500 करोड़ दे रहे हैं हमको, यहां पे तो 2,500 करोड़ हो गया, यानी केसीआर का डबल बजट हो गया। मुसलमानों को किसी चीज की जरूरत ही नहीं है। अगर मुसलमानों को वक्फ की जायदादें मिल जाए और यहाँ के मालदार जितने लोग हैं अगर वो लोग ज़कात दे दे, बराबर से दे दे, तो अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान खुद तो आहिस्ता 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 होके हिंदुस्तान में नंबर 1 हैदराबाद के मुसलमान ज़कात देने वाले इंशाअल्लाह बन जाएंगे। बड़ी बेहतरीन बात कही इलियास साहब ने। अगर हैदराबाद का मुसलमान सही ज़कात निकाल दे तो 2,500 करोड़ ज़कात निकलेगी।
2,500 करोड़ ज़कात क्या ये हुकूमत के बजट से कम है? सिर्फ मुसलमान ही अपने कौम को लेकर चल सकते हैं, हुकूमत के सपोर्ट की भी ज़रूरत नहीं होती है। बड़ा अच्छा सर्वे किया है। यहाँ पर हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक के बाद फौरी हाजिर होंगे और कोई उन्वान पर हम डिस्कस नहीं करेंगे, सिर्फ हमारे आवाम की राय जानेंगे, नाजरीन से बात करेंगे।